बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वैसे अगर आपसे मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त दो खबरें ऐसी हैं जो आने वाले महीनों में न सिर्फ आपकी जेब बल्कि मुल्क की सियासत और मईशत दोनों पे गहरा असर डाल सकती हैं, तो क्या आप यकीन करेंगे? पहली खबर अमरीकी डॉलर की मौजूदा सूरत हाल और दूसरी आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात। सबसे पहले व्यूअर्स देखते हैं कि डॉलर खामोश क्यों है। यानी कुछ अर्सा पहले तक आप देखें तो पाकिस्तान में हर शख्स एक ही सवाल पूछता था कि डॉलर आज कितने का हो गया। लेकिन गुज़श्ता कई महीनों से डॉलर में निस्बतन इस्तेहकाम देखा जा रहा है और उसकी चंद बड़ी वजूहात हैं। पहली, दरामदात पर निस्बतन बेहतर कंट्रोल, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र, बरामदात में बेहतरी की कोशिशें, स्टेट बैंक की सख्त मॉनेटरी पॉलिसी, IMF के प्रोग्राम के बायस मालियाती नज़्मो ज़ब्त। लेकिन व्यूअर्स, माशी माहिरीन का कहना है कि ये इस्तेहकाम मुस्तकिल नहीं है, बल्कि कई अंदरूनी और बैरूनी अवामिल इसमें कार्य फरमा है और उनको हम समझने की कोशिश भी करेंगे। व्यूअर्स, एक बड़ा दिलचस्प पहलू है कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी एक्सपोर्ट है वो कोई पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स नहीं है, बल्कि पाकिस्तान की मैन पावर है, जो इस वक्त अमेरिका, यूरोप, खलीजी रियासतों में भरपूर मेहनत करके ज़र मुबादला की शक्ल में अरबों डॉलर्स पाकिस्तान भेजते हैं। हमें दूसरे फ्रंट्स पे भी बहुत ज़्यादा कोशिश करने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान अपनी ज़रई और टेक्नोलॉजी के बेस पे जो प्रोडक्ट्स हैं उनको भी एक्सपोर्ट के मेयार के मुताबिक ला के अपनी एक्सपोर्ट पॉलिसीज़ को बेहतर बना के दुनिया में एक्सपोर्ट करे, ताकि हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर सिर्फ एक टांग पे ना खड़े हों जो कि मैन पावर की वजह से आता है या बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की वजह से सिर्फ आता है। याद रखें, डॉलर सिर्फ पाकिस्तान की वजह से नहीं चलता। दुनिया में अगर अमेरिका शरह सूद बढ़ा दे, मशरक़ वस्ता में खुदा न खास्ता फिर से बदअमनी आ जाए, आलमी मंडी में तेल महंगा हो जाए या सरमाया का आलमी ख़तरात से डर जाए, तो डॉलर पूरी दुनिया में मजबूत होना शुरू हो जाता है। इसलिए पाकिस्तान में भी डॉलर की कीमत पर आलमी हालात का बराए रास्त असर है। अगर दोबारा डॉलर महंगा हुआ तो इसके असरात सब पर होंगे। पेट्रोल महंगा, बिजली महंगी, दरामदी अशिया महंगी, सनत की लागत में इजाफा, आम आदमी की कुव्वत ख़रीद में मज़ीद कमी, जो पहले ही इस वक्त स्ट्रगल कर रहा है। लेकिन अगर माशी इस्लाहात जारी रहीं, बरामदात बढ़ी और ज़र मुबादला के ज़खायर मजबूत हुए तो इस्तेहकाम निस्बतन बरकरार रह सकता है। इस हवाले से चलते चलते ये बात भी कहना ज़रूरी है कि पाकिस्तान में इस वक्त एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ऑयल की प्राइसेस, पेट्रोल और डीज़ल की प्राइसेस कम होंगी, ज़्यादा कम होंगी, लेकिन 1 रुपये और कुछ पैसे की कमी ने कौम को किसी हद तक मायूस भी किया, क्योंकि इस वक्त ईरान के साथ मामलात बहुत बेहतर जा रहे हैं, तो उसका फ़ायदा आम आदमी को पहुंचना चाहिए था। यही एक्सपेक्टेशंस थी आम आदमी की, लेकिन वो इस हफ्ते बहुत मायूस कर रही। हुकूमत को इस पे यकीनन सोचना चाहिए। दूसरे मौजू पे व्यूअर्स आते हैं, वो है आज़ाद कश्मीर इलेक्शंस क्यों पूरी पाकिस्तानी सियासत के लिए अहम है। 27 जुलाई 2026 को आज़ाद कश्मीर में कानून साज असम्बली के इंतखाबात होने जा रहे हैं। इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक नाफिज हो चुका है और सियासी सरगर्मियाँ उरूज पे हैं। लेकिन साथ साथ ये भी जहन में रखिए कि वहाँ पे एक तहरीक भी चल रही है जिस पे हम पहले भी बात कर चुके हैं, जो आटे से शुरू हुई और करते करते वो सियासी मसाइल और सियासी मामलात पे पहुँच गई। उनमें पाकिस्तान के अंदर मुहाजिरीन की सीट्स और इलाके पाकिस्तान पे भी उन्होंने सवालात उठाए जो कि इंतहाई ख़तरनाक हैं। इसी वजह से कहा यह जाता है और हमें भी ये समझने की ज़रूरत है कि किसी भी अंदरूनी खलफशार से दुश्मन यकीनन फ़ायदा उठा सकता है और हमें इस पे बहुत मोहतात होने की ज़रूरत है। आपके मुतालबात यकीनन जायज़ होंगे, लेकिन जब कोई भी तहरीक तशद्दुद की तरफ जाती है या अमन व अमान के मसाइल पैदा करती है तो दुश्मन यकीनन उससे फ़ायदा उठाता है और इसको बहुत अच्छी तरह समझने की ज़रूरत है। दुश्मन आपके सामने आके ये नहीं कहता कि मैं दुश्मन हूँ,
وہ آپ سے اس طرح کی ہمدردی جتاتا ہے، اس طرح سے آپ کے حوصلے بلند کرتا ہے کہ خدا نخواستہ آپ قانون کو ہاتھ میں لیں اور اس سے پھر مسائل پیدا ہوں۔ اس بار مقابلہ سخت کیوں ہے ویورز کشمیر کے اندر؟ اس مرتبہ کئی غیر معمولی پیش رفت سامنے آئی ہیں۔ سب سے اہم خبر یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ نے انتخابی اتحاد کا اعلان کیا ہے۔ اس موقع پر بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ کشمیر کے مسائل جمہوری اور آئینی طریقے سے حل ہونے چاہیے، جبکہ مولانا فضل الرحمان نے بھی مشترکہ سیاسی حکمت عملی پر زور دیا۔ دوسری جانب رپورٹس کے مطابق پی ٹی آئی نے موجودہ حالات کا حوالہ دیتے ہوئے انتخابات سے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ یہ ان کا فیصلہ ہے، لیکن بائیکاٹ سے ڈیفینیٹلی کوئی سیاسی فائدہ شاید ان کو نہ مل سکے۔ اپنے آپ کو میدان میں رکھنا چاہیے۔ اس مرتبہ ایک اور دلچسپ تبدیلی سامنے آئی ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق 2021 کے مقابلے میں ووٹرز کی تعداد تقریباً 5,84,000 بڑھ چکی ہے اور کل رجسٹرڈ ووٹرز تقریباً 38 لاکھ سے تجاوز کر گئے، یعنی نوجوان ووٹر اس الیکشن میں فیصلہ کن کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ گزشتہ کچھ ہفتوں سے آزاد کشمیر میں مختلف سیاسی اور عوامی احتجاج دیکھنے میں آیا ہے، جس سے بہت سے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ان احتجاجوں کے پیچھے صرف معاشی مسائل نہیں بلکہ گورننس، وسائل کی کمی اور اس کی تقسیم اور سیاسی نمائندگی جیسے دیرینہ سوالات بھی موجود ہیں۔ اور یہ بہت دلچسپ پہلو ہوگا کیونکہ یہ جو پنجاب کے اندر خاص طور پہ مہاجرین کی سیٹیں، اس حوالے سے کچھ سیاسی عوامل بھی اس احتجاج میں شامل ہیں، جس کا تذکرہ ہم ایک کشمیری سیاستدان کے ساتھ پچھلے ویلاگ میں کر چکے ہیں، اس کو آپ ضرور دیکھیے گا۔ اور اگر اپوزیشن بہتر کارکردگی دکھاتی ہے تو یہ قومی سیاست میں ایک نئی بحث چھڑ سکتی ہے، اس لیے اسلام آباد کی نظریں بھی مظفر آباد پہ جمی ہوئی ہیں۔ اب ذرا مستقبل کی بات کرتے ہیں۔ پہلا منظرنامہ اوورآل اگر اس پوری سچویشن کی بات کی جائے تو اگر پاکستان معاشی اور سیاسی استحکام برقرار رکھنے میں کامیاب رہا تو ڈالر نسبتاً مستحکم رہ سکتا ہے، اور دوسرا منظرنامہ یہ اور اگر عالمی حالات خراب ہوئے یا سرمایہ باہر گیا تو ڈالر دوبارہ دباؤ میں آ سکتا ہے، اور تیسرا منظرنامہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آزاد کشمیر کے انتخابات پرامن اور شفاف ہوئے تو سیاسی استحکام کے لیے ایک مثبت پیغام آئے، لیکن اگر نتائج پر تنازع پیدا ہوا تو اس کے اثرات صرف کشمیر تک محدود نہیں رہیں گے۔ دوستو، پاکستان اس وقت دو محاذوں پر کھڑا ہے، ایک طرف معیشت اور دوسری طرف سیاست۔ ڈالر کی سمت آنے والے مہینوں میں عام پاکستانی کی زندگی پر اثر ڈالے گی، اور آزاد کشمیر کے انتخابات یہ طے کر سکتے ہیں کہ آنے والی سیاست کس رخ پر جائے گی۔ اصل سوال یہ ہے، کیا پاکستان معاشی استحکام اور سیاسی ہم آہنگی دونوں حاصل کر پائے گا؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں ویورز کہ ہم اسی طرح حقائق پر مبنی دلچسپ اور سنسنی خیز جیو پولیٹیکل اور معاشی تجزیے آپ کے سامنے رکھتے رہیں تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ آپ کے پاس حقائق وقت ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں سہیل سمیر۔ اگر آپ صرف خبر نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپی حقیقت، عالمی سیاست، جیو پولیٹکس، حالات حاضرہ اور دنیا میں ابھرتے ہوئے واقعات کو سمجھنا چاہتے تو ایک چینل جو ضرور دیکھیے، فوکس وتھ تصدق کے لائن، جہاں آپ کو ملے گا حقائق پر مبنی تجزیہ، مثبت سوچ، وہ بصیرت جو آپ کو بدلتی ہوئی دنیا کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے میں مدد دے گی۔ تو ابھی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیے اور بن جائیے اس بڑھتے ہوئے خاندان کا حصہ، کیونکہ آنے والا کل وہی سمجھتا جو آج دنیا کو صحیح زاویے سے دیکھتا۔